मैं यकूलु ज़नली। इनको सही पढ़ने का तरीका क्या है? तो बहुत से लोग इसको पढ़ते हैं वल्लदीन आवौ व नसरू। यहाँ पर देखें 1 2 3 और 4 वाव एक ही लफ्ज़ में हैं। इनको किस तरह पढ़ना है? यहाँ पर बहुत से अहबाब गलती कर जाते हैं कि इस नून को पढ़ना है, अगर वो नून को छोड़ते हैं तो उन्हें पता नहीं चलता कि आगे अलिफ के ऊपर क्या लगानी है, ज़बर लगानी है, ज़ेर लगानी है या पेश लगानी है। इसको पढ़ने का सही तरीका क्या है आज के सबक में। आगे बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि वाव को पढ़ना है या अलिफ को या हमजा को। आपने क्या करना है? यहाँ पर देखें तो 5 मीम इकट्ठी आ रही हैं, 1 2 3 4 और 5। इन 5 मीम को किस तरह पढ़ना है? बहुत से लोग पढ़ते वक्त गलती कर जाते हैं। यहाँ पर देखें तो बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं, वो पढ़ते हैं मजरीहा। तो इसको सही पढ़ने का तरीका क्या है? उजीबत पढ़ते हैं। हमने पढ़ना है इस लफ्ज़ को पढ़ते वक्त गलती कर जाते हैं, हालांकि ये अल्लाह का नाम है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हमने 10 दिन में कुरान पाक के कंप्लीट मुश्किल तरीन अल्फाजों को आसान तजवीद के साथ पढ़ना सीखना है। ये हमारी सीरीज़ शुरू है। आज इस सीरीज़ का डे 4 है। इंशाल्लाह 10 दिन में हम कुरान पाक के कंप्लीट मुश्किल तरीन अल्फाज पढ़ना सीख जाएंगे। वाव लाम ज़बर वल, लाम ज़बर ला, वल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, वल्लज़ी, नून ज़बर ना, वल्लज़ीना, हमजा खड़ा ज़बर आ, वाव वाव ज़बर वव, आ वव वाव ज़बर वा, आ वव वा, नून ज़बर ना, स्वाद ज़बर स्वा, ना स्वा, रा वाव मद पेश रू, आ वव व नसरू। बहुत से लोग पढ़ते हैं आ वाउ व नसरू। वो क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि यहाँ पर हमने वाव साकिन से पहले पेश है तो इसको हमने खींच कर पढ़ा, ठीक है। और यहाँ पर वाव साकिन से पहले ज़बर है, हरूफ लीन है, तो हमने औ करना था। लेकिन बहुत से लोग आ वाउ करते हैं। क्यों करते हैं? वो कहते हैं कि जो वाव है ना, ये इस वाव के साथ मिलाया जाएगा। लेकिन नहीं, जब भी दो हरूफ आ जाएं, एक हर्फ साकिन हो दूसरा मुशद्दद हो, तो हम क्या करते हैं? साकिन वाले हर्फ को छोड़ देते हैं, मुशद्दद हर्फ को पढ़ते हैं, ठीक है। अब हमने दरमियान वाला वाव छोड़ देना है और इस वाव को इसके साथ मिलाना है और सख्ती करनी है। आ वव, आ वाउ आपने नहीं करना, आ पढ़ना है आ वव व ना स्वा। स्वाद को आपने मोटा पढ़ना है। वाव साकिन से पहले पेश है, हरूफ मद्दा है, एक अलिफ के बराबर खींचना है, लेकिन ऊपर छोटी मद है, मद्दे मुत्तसिल, तो इसको आपने 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। किस तरह पढ़ेंगे? वल्लज़ीना आवव व नसरू। मीम जेर मी करना है आपने, मीम अलिफ जेर मी नहीं करना, ठीक है ना। मीम जेर मी, हमजा ज़बर आ, मी आ, ता दो पेश तो, मिआ तो। क्यों नहीं पढ़ना अलिफ को? क्योंकि अलिफ से पहले जब ज़बर होगी तो उस सूरत में हम अलिफ को पढ़ेंगे, अलिफ से पहले ज़ेर होगी तो फिर हम अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, फिर हम उस लफ्ज़ की ज़ेर को पढ़ेंगे। जिस तरह मीम के नीचे ज़ेर है तो हम पढ़ेंगे मीम ज़ेर मी। अगर मीम के ऊपर ज़बर होती तो फिर मीम अलिफ ज़बर माँ पढ़ते, ठीक है ना। बहुत से लोग यहाँ पर गलती करते हैं, मीम अलिफ ज़बर माँ पढ़ते और तो मीम अलिफ ज़ेर मी ही पढ़ेंगे। नहीं, आपने किस तरह पढ़ना है? फ़इन यकुम मिनकुम मिअतुन साबिरतुन यग़लिबू। यहाँ पर इसको किस तरह पढ़ेंगे? हमजा लाम ज़बर अल, हमजा खड़ा ज़बर आ, अल आ, नून ज़बर ना, अल आना। अलिफ के ऊपर जब भी ज़बर आ जाए तो आपने अलिफ को हमजा में तब्दील कर देना है। अल आना, वाव ज़बर वा, मीम नून ज़ेर मिन, व मिन हा मीम पेश हुम, व मिन हुम, मीम नून या ज़बर मैं, या ज़बर या, मैं या, क़ाफ वाव पेश कू, लाम हमजा पेश लु, मैं यक़ूलु, ज़ाल लाम ज़बर ज़ल, लाम या ज़ेर ली, ज़ल्ली। यहाँ पर देखिए बहुत से लोग करते हैं मई। आपने देखना है कि नून साकिन आ रही है दरमियान में या नहीं। जिस तरह हमने इस मीम को छोड़कर हा को इस मीम के साथ मिलाया ना, हा मीम पेश हुम, इस तरह हम इस नून को छोड़कर या के साथ इस मीम को नहीं मिलाएंगे, इसको पढ़ेंगे मई यक़ू। आगे हमजा जब भी कुरान पाक में साकिन होती है तो उसको हमने झटके के साथ पढ़ना होता है। क्या करना होता है? झटके के साथ पढ़ना होता है। मैं यक़ूलु। आगे यहाँ पर देखें तो नून साकिन आ रहा है और उसके बाद लाम आ रहा है। लाम और रा अगर नून साकिन के बाद आ जाए तो वहाँ पर हम नून को छोड़ देते हैं, वहाँ पर इजहार करते हैं। ज़ाल को हमने लाम के साथ मिलाना है और लाम को फिर या के साथ मिलाना है। किस तरह? ज़ाल लाम ज़बर ज़ल, लाम या ज़ेर ली, ज़ल्ली।
آگے آ جائیں، بہت سے لوگ اس کو پڑھتے ہیں لنصدقن، تو اس کو صحیح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ لام زبر لا، نون صاد زبر نص، لنص، صاد دال زبر صد، لنصد، دال زبر دا، لنصد، قاف نون زبر قن، نون زبر نا، لنصدقن كما يقاتلونكم كافة۔ جب ہم نے کاف کو کھینچ کر فا سے ملانا ہے، پھر فا کو ہم نے تا کے ساتھ نہیں ملانا، پھر ہم نے فا کو ملانا ہے ہا کے ساتھ۔ وقف کی صورت میں تا بھی ختم ہو جائے گا اور اوپر دو زبر بھی ختم ہو جائیں گی۔ کس طرح پڑھیں گے؟ کافہ، یہاں پر آپ نے اس کو پڑھنا ہے تلقائی پڑھنا ہے، تلقائی نہیں پڑھنا۔ بہت سے لوگ اس کو پڑھتے ہیں تلقائی، یہ حمزہ جو ہے نا اس کے نیچے زیر ہے، نہ کہ یہ زیر یا کے نیچے ہے، ٹھیک نا؟ آپ نے اس زیر کو حمزہ کے نیچے پڑھنا ہے۔ تا لام زیر، تلقاف الف مد زبر قا، تلقا، حمزہ زیر ای، تلقائی، مد اصل ہے، اس کو آپ نے 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ اور یہاں پر بھی آپ نے کیا کرنا ہے؟ الی، الی، 2 یا پڑھنے ہیں، کیونکہ تشدید والے حرف کے اندر 2 حروف ہوتے ہیں، ایک حرف ساکن ہوتا ہے، دوسرا حرف متحرک ہوتا ہے۔ تو ساکن تو آلریڈی یا ہے، لیکن جو متحرک والا یا ہے نا اس کو بھی ہم نے ساکن کرنا ہے، اور 2 یا اکٹھے پڑھے جائیں گے۔ کس طرح؟ ان اتبع الا ما یوحى الی۔ آگے آ جائیں، اس کے ہجے کر لیتے ہیں۔ حمزہ لام مد کھڑا زبر آل، الف کے اوپر جب بھی زبر زیر پیش آ جائے تو ہم الف کو الف نہیں بلکہ حمزہ پڑھتے ہیں۔ اور یہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے کہ مد کو 5 الف کے برابر کھینچنا ہے، اور کھینچ کر آپ نے لام کے ساتھ ملانا ہے۔ کس طرح؟ آل، آل، ال نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا؟ آپ نے کرنا ہے آل، حمزہ کھڑا زبر آل، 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 نون زبر نا، آل، آنا، قاف لام پیش قل، یہاں پر ہم نے کیا کرنا ہے؟ قاف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، لام کے ساتھ ملانا ہے۔ قاف لام پیش قل، حمزہ لام مد کھڑا زبر آل، لام کھڑا زبر لا، ہا پیش ہو، قل اللہ۔ یہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے؟ مد کو 5 الف کے برابر کھینچنا ہے، اور کھینچ کر ہم نے لفظ اللہ کے دوسرے لام کے ساتھ ملانا ہے، پہلے لام کو آپ نے نہیں پڑھنا۔ کس طرح؟ قل اللہ اذن لکم ام علی اللہ تفترون، قال قد اجیبت، آپ نے نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے نا؟ یہاں پر بہت سے لوگ غلطی کرتے ہیں، اجیبت پڑھتے ہیں، ہم نے پڑھنا ہے اجیبت، ٹھیک ہے نا؟ با دال زبر بد، دال عین زبر دا، قال قد اجیبت دا، واو زبر وا، تا پیش تو، کاف کے پیش کو، میم الف زبر ما، قال قد اجیبت دعوتکما فاستقیما ولا تتبعانی، بہت سے لوگ پڑھتے ہیں ولا تتبعانی، یہاں پر دیکھیں نون کے اوپر تشدید ہے، تو اس کے ہجے پہلے کر لیتے ہیں۔ واو زبر وا، لام الف زبر لا، ولا، تا، تا زبر تت، تا زبر تا، تت تا، با زیر بی، عین کو ہم نے نون کے ساتھ بھی ملانا ہے اور اس کو کھینچنا بھی ہے۔ کس طرح؟ عین، نون مد کھڑا زبر عان، نون زیرنی، ولا تتبعانی، ولا تتبعانی سبیل الذین لا یعلمون۔ یہاں پر دیکھیں تو بہت سے لوگ پڑھتے ہیں جاءتھا ریحٌ، یہاں پر آپ نے ہا اور ہا میں فرق کرنا ہے، اور اس مد کو آپ نے 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ کس طرح؟ جیم الف مد زبر جا، حمزہ تا زبر ات، جاءت، ہا الف زبر ہا، جاءت، ہا مد متصل ہے، 5 الف کے برابر کھینچنا ہے، اور ہا کو آپ نے حلقے سب سے نیچے والے حصے سے ادا کرنا ہے۔ جاءت ہا، را یا زیر ری، ہا دو پیش، حن، ریحن، جاءت ہا ریحن
عاصف وجاءهم الموج۔ آگے بہت سے لوگ کنفیوز ہوتے ہیں کہ واو کو پڑھنا ہے یا الف کو یا حمزہ کو۔ آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر دیکھیں تو 5 میم اکٹھی آ رہی ہیں، 1 2 3 4 اور 5۔ ان 5 میم کو کس طرح پڑھنا ہے، بہت سے لوگ پڑھتے وقت غلطی کر جاتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں تو بہت سے لوگ کنفیوز ہوتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں مجریہا۔ تو اس کو صحیح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، ان ابانا لفی ضلال مبین۔ یہاں پر ہم نے اس کے ہجے کرنے شروع کرنے ہیں۔ ضاد زبر ضا، لام کھڑا زبر لا، ضلا، لام میم دو زیر لم، ضلالم، میم پیش مو، با یا زیر بی، مبی، نون زیرنی، مبینی، اور واقف کی صورت میں مبین۔ یہاں پر ہمارے پاس 2 آپشن ہے، اگر ہم اس آیات کو آگے کنٹینیو کریں تو پھر ہم اس کو پڑھیں گے مبینی نق، مبینی نق تلو، مبینی نق تلو۔ یہاں پر ہم نے اس نون کو بھی پڑھنا ہے اور دوسری نون کو بھی پڑھنا ہے، یہ 2 نون اکٹھی پڑھی جائیں گی۔ بہت سے لوگ کنفیوز ہوتے ہیں کہ ایک چھوٹی نون ہے ایک بڑی نون ہے، اس کو کس طرح پڑھنا ہے، کس نون کو پڑھنا ہے۔ آپ نے دونوں نون کو پڑھنا ہے۔ کس صورت میں پڑھنا ہے، جب آپ یہاں پر واقف نہیں کریں گے۔ اگر آپ یہاں پر واقف کریں گے تو ہم پڑھیں گے مبین، اور اس کو پڑھیں گے اقتلو۔ کیا پڑھیں گے، اقتلو۔ خالی الف کے بعد اگر لام نہ ہو تو ہم کیا کرتے ہیں، پھر تیسرے حرف کو دیکھتے ہیں۔ تیسرے حرف کے اوپر اگر پیش ہے تو ہم الف کے اوپر پیش لگائیں گے، اور الف کے اوپر جب بھی زبر زیر پیش آ جاتی ہے تو یہ الف الف نہیں رہتی، حمزہ میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو اس کو 2 طریقوں سے پڑھا جائے گا، ایک طریقہ ہے مبین نقتلو اور دوسرا طریقہ ہے اقتلو یوسفا۔ وَنَادَى نُوحٌ ابْنَهُ، جس طریقے سے ہم نے پیچھے پڑھا تھا نا کہ واصل کی صورت میں دونوں نون کو پڑھیں گے، اسی طریقے سے ہم نے نوح کو الگ پڑھنا ہے اور اس نون کو با کے ساتھ ملانا ہے۔ کس طرح ملانا ہے، نون واو پیش نو، حا پیش حو، نوح، نون با زیر نب، نون زبرنا، ہا الٹا پیش ہو، نوح ابْنَهُ وَكَانَ فِي مَعْزِلٍ يَا بُنَيَّ ارْكَب معنا۔ بہت سے لوگ پڑھتے ہیں یارقب معنا، اس کے ہجے کرتے ہیں میم عین زبر ما، زا زیر زی، معزی، لام یا 2 زیر لی۔ آپ نے لام یا 2 زیر لیج نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا، یہاں پر ہو رہا ہے ادغام مع غنہ۔ یہاں پر ہم کیا کریں گے، لام کو یا کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، ادغام کریں گے اور ساتھ میں غنہ بھی کریں گے۔ لام یا 2 زیر لی، یا کھڑا زبر یا، معزلی یا، با پیشبو، نون یا زبر نج، بنی یا را زبر یر، یا بنی یر، قاف میم زبر کم، میم زبر ما، کم ما۔ یہاں پر دیکھیں میم کے اوپر تشدید ہے اور با کے اوپر جزم ہے، تو جب بھی تشدید اور جزم آ جائے تو ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے، جزم والے حرف کو چھوڑ دینا ہوتا ہے، تشدید والے حرف کو پڑھنا ہوتا ہے۔ تو اس لیے ہم با کو چھوڑیں گے، کاف کو میم کے ساتھ ملائیں گے، یا بنی ارکب معنا۔ آگے نیکسٹ کی طرف چلتے ہیں۔ یہاں پر بہت سے لوگ غلطی کر جاتے ہیں کہ یا کے اوپر وقف کس طرح کرنا ہے، کرنا ہی ہے یا نہیں کرنا۔ آج کے سبق میں اس کے بارے میں سمجھاتا ہوں۔ اراذلنا بادی الرأی، اور یہاں پر جب ہم وقف کریں گے تو پڑھیں گے بادی الرأی۔ رأج کیوں پڑھیں گے، آگے دیکھیں وقف جائز ہے، اگر آپ یہاں پر وقف کریں تو بھی ٹھیک ہے، نہ کریں تو بھی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہاں پر ہم کیا کریں گے، یا را زبر یار، آگے را حمزہ زبر را، بادی الرأ، یا زیر جی، بادی الرأی۔ الف کے اوپر جب بھی جزم آ جائے تو ہم الف کو جھٹکے کے ساتھ پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر وقف کریں گے رأج، رأج کیا کریں گے، رأج، کیونکہ یا کو بھی لاسٹ میں ساکن کریں گے، 2 حروف اکٹھے ساکن ہو جائیں گے، بادی الرأج۔ اور ہمارے پاس آپشن بھی ہے، اگر آپ کو وقف مشکل لگ رہا ہے تو آپ اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں، بادی الرأج وما نرى لكم علينا۔ یہاں پر دیکھیں تو بہت سے لوگ کنفیوز ہوتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں مجریہا۔ تو اس کو صحیح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، وَقَالَ ارْكَبُوا فِيهَا بِسْمِ اللَّهِ مَجْرَاهَا وَمُرْسَاهَا۔ یہاں پر ہو رہا ہے امالہ۔ امالہ کسے کہتے ہیں، یہاں پر ہم نے کیا کرنا ہے، کھڑی زیر کو ہم نے را کھڑی زیر ری نہیں پڑھنا، اس کو ہم نے پڑھنا ہے را کھڑی زیر رے۔
किस तरह पढ़ेंगे? बासीन जेर बिस, मीम लाम जेर मिन, लाम खड़ा जबर लाम, बिस्मिल्लाह। हा जेर ही, बिस्मिल्लाही। मीम जीम जबर मज, रा खड़ी इमाला जेर री नहीं करना, आपने पढ़ना है रा खड़ी इमाला जेर रे। क्या पढ़ना है? रे। ये कुरान पाक में एक ही मर्तबा आया है, ठीक है ना। तो आपने इसको किस तरह पढ़ना है? मज रे, मज रे। हा अलिफ जबर हा, मज रे हा व मुरसाहा, वक़ाल रकबू फीहा बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा। बहुत से लोग मजरीहा पढ़ते हैं, आपने मजरीहा नहीं मजरेहा पढ़ना है। आगे आ जाए। काल मआज़ल्लाहि इन्नहु रब्बी अहसन मसवाज। बहुत से लोग क्या करते हैं, मसवा या पढ़ जाता है या मसवा पढ़ जाते हैं, वो लास्ट हर्फ को नहीं पढ़ते। तो यहाँ पर हमने क्या करना है? वक्फ करना है। तो या के ऊपर जो ज़बर है ना, इसको आपने क्या करना है? ख़त्म कर देना है। या को आपने साकिन करना है और साकिन से पहले हरूफ मद्दा खींच कर या के साथ मिलाना है। किस तरह? मीम सा ज़बर मस, वा अलिफ या ज़बर वाज, मसवाज। ये देखें तो त्वा का साइन है, वक्फ़े मुतलक है, तो यहाँ पर हम वक्फ करेंगे। किस तरह? क़ाल मआज़ल्लाहि इन्नहु रब्बी अहसन मसवाज। आगे नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। बहुत से लोग यहाँ पर क्या करते हैं, उनको वक्फ करना नहीं आता, तो यहाँ पर भी वक्फ करना सीख लेते हैं। फी अमवालिना, मीम अलिफ जबर मा, नून जबर ना, माना। आगे शीन के ऊपर खड़ा जबर भी है, मद भी है। शीन मद खड़ा जबर शा, मद्दे मुत्तसिल है, 5 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। मानशा। आगे बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि वाव को पढ़ना है या अलिफ को या हमजा को। आपने क्या करना है? अलिफ से पहले क्या है? जबर होती तो हम क्या करते? इसको पढ़ते मा नशा आ, लेकिन यहाँ पर अलिफ से पहले क्या है? पेश है, तो हम क्या करेंगे? इसको पढ़ेंगे मा नशा उ, और आगे त्वा का साइन है, वक्फ़े मुतलक है, तो यहाँ पर हमने वक्फ करना है। वक्फ की सूरत में क्या करेंगे? ना तो अलिफ पढ़ी जाएगी, ना वाव पढ़ी जाएगी, ना पेश पढ़ी जाएगी। हम इसको पढ़ेंगे, हमजा को साकिन करेंगे, और जब भी कुरान पाक में हमजा साकिन होती है ना, तो उसको हम झटके के साथ पढ़ते हैं। किस तरह? फी अमवालिना मा नशा, लास्ट में थोड़ा सा झटका आना चाहिए, मा नशा। आगे देखें, यहाँ पर देखें तो 5 मीम इकट्ठी आ रही हैं, 1 2 3 4 और 5। इन 5 मीम को किस तरह पढ़ना है? बहुत से लोग पढ़ते वक्त गलती कर जाते हैं। चलिए इसके हिज्जे शुरू करते हैं। वाव ज़बर वा, आइन ज़बर आ, वा, लाम मद खड़ा ज़बर ला, वाला, हमजा पेश उ, मीम ज़बर मा, उमा, मीम मीम 2 ज़ेर मिम, उमा मिम, मीम मीम ज़ेर मिम, मीम मीम ज़बर मम, मीम ज़बर मा। यहाँ पर 3 मीम है और तीनों मीम के ऊपर तशदीद है, तो हमने क्या करना है? तीनों के ऊपर ही गुन्ना करना है और दरमियान में सांस को नहीं तोड़ना। बहुत से लोग क्या करते हैं? दरमियान में सांस को तोड़ देते हैं। इस पूरे लफ्ज़ को एक ही सांस में पढ़ना है और बगैर सांस तोड़े पढ़ना है। किस तरह? उमा मिम, मिम मम माक, वअला उमा मिम, मिम मम माक। वक्फ की सूरत में काफ को साकिन करेंगे और दरमियान में ये जो नून है इसको आपने छोड़ देना है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।